बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़िरौन की बीवी हज़रत आशिया का वाक़िया। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और जालिम बादशाह फ़िरौन और उसकी बीवी हज़रत आसिया के बारे में। आपसे गुजारिश है इस वाक़िया को पूरा ज़रूर सुने। हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे लिए जन्नत में घर बना दे, मुझे फ़िरौन और उसके बुरे कामों से बचा ले और इन जालिमों से छुटकारा दिला दे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पोते मिस्राम बिरहाम जिस इलाके में आबाद हुए उसका नाम मिस्र पड़ गया। यहाँ की कौम जब परवान चढ़ी और फ़िरौन की हुक्मरानी आ गई, फिर जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के बादशाह बने तो उनके वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बाकी बेटों के साथ मिस्र आ गए और गोसान नाम के एक इलाके में आबाद हो गए। उन्हें बनी इस्राइल के नाम से पुकारा जाता है। जब फ़िरौन को नजूमियों ने बताया कि बनी इस्राइल में अल्लाह का एक नबी पैदा होगा जो तुम्हारी हुकूमत को ख़त्म कर देगा और उसके हाथों ही तुम्हारी मौत होगी, फ़िरौन इस खतरे से बचने के लिए अलग अलग तरीके आजमाना शुरू कर दिया और उसने बनी इस्राइल को अपना गुलाम बना लिया और उनसे अपने काम कराता, बिल्कुल नौकरों की तरह। बनी इस्राइल में पैदा होने वाले लड़कों का कत्ल करवा देता और लड़कियों को जिंदा रहने देता। उसे मालूम नहीं था कि अल्लाह ताला ने फैसला कर लिया है तो लाख कोशिश कर ले उससे कोई फ़ायदा नहीं है। कमज़ोरों पर जुल्म करके उन्हें अपनी बादशाही और ताकत से ज़ारिए परेशान करके वो अपने आप को बहुत बड़े नुकसान में डाल रहा है। उनके उसकी भलाई इसी में थी कि वो अपने ताकत पर घमंड ना करे और अपने आप को खुदा होने का दावा ना करे। कुछ ही वक्त के बाद फ़िरौन और उसकी सल्तनत को ख़त्म करने वाला बच्चा बनी इस्राइल के यहाँ पैदा हो गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान और वालिदा का नाम अय्यर था। इसी नाम को हुकूत भी कहा जाता है। उन्हें भी इस बात का अंदाज़ा था कि जालिम फ़िरौन उनके बच्चे को पैदा होते ही मरवा देगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को अल्लाह की तरफ से वही आ गई कि बच्चे को अपने पास रखना और उसे दूध पिलाना, लेकिन जब उसकी जान को खतरा लगे तो उसको दरिया में डाल देना और डरना नहीं। कुछ वक्त के बाद अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि इस बच्चे को एक संदूक में रखो और दरिया में डाल दो, फिर दरिया इसे किनारे पर डाल देगा, फिर इस संदूक को मेरा और तुम्हारा दुश्मन फ़िरौन उठा लेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक संदूक से रख कर दरिया में डाल देती है। जब बच्चे वाला संदूक दरिया में बहता हुआ फ़िरौन में महल के पास जाकर पहुंचा तो फ़िरौन की बेटी और उसके गुलाम संदूक को देखकर हैरान हो गए। उसके बाद उन्होंने उस संदूक को दरिया से निकाला और मालिकाए आसिया को फ़िरौन की बीवी थी उसके हवाले कर दिया। जब फ़िरौन की बीवी ने संदूक का ढक्कन खोला तो एक खूबसूरत बच्चे को देखकर बहुत खुश हुई और उन्होंने फ़ौरन बच्चे को पालने का फैसला कर लिया। और जब फ़िरौन ने उस बच्चे को भी कत्ल करने का हुक्म दिया तो फ़िरौन की बीवी सामने आ गई और बोली कि ये बच्चा मेरी और तुम्हारी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल मत करो, हो सकता है ये बच्चा हमें फ़ायदा पहुंचाने का कोई ज़रिया बने, क्यों ना हम इसे अपना बेटा बना ले, जैसा कि कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने फरमाया है, जिसका मतलब है फ़िरौन ने कहा मुझे उसकी ज़रूरत नहीं लेकिन मैं इसे छोड़ रहा हूँ, हो सकता है ये बच्चा तुम्हारी आंखों में ठंडक बन जाए। इस तरह अल्लाह ताला ने फ़िरौन के महल में ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फना दी। उसके बाद अल्लाह ताला की कुदरत ने एक और करिश्मा दिखाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो कि अभी दूध पीते बच्चे थे, उन्होंने किसी भी दाई का दूध पीने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने मूसा अलैहिस्सलाम पर दाइयों के दूध को हराम कर दिया। महल वालों ने एक ऐसी औरत की तलाश शुरू कर दी जिसका दूध ये बच्चा पीने लगे। उतने में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन सामने आ गई और बोली, मैं तुम्हें ऐसी औरत के बारे में बताऊंगी जिसका दूध ये बच्चा ज़रूर पिएगा।
اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بلایا گیا، وہ آئی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کا دودھ نوش کیا، اور اس طرح اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ اپنی ہی بچے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دائی بن گئی۔ ان کے لیے شاہی چیزوں کے انتظام کر دیے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں پل کر جوان ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اسلام کا پیغام پہنچانے کا حکم دیا۔ کچھ وقت کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے نبی ہونے کا اعلان کیا، جس کے بعد فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کھلا دشمن بن گیا، اور فرعون کے جادوگروں اور اس کے سپاہیوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا یعنی لاٹھی سے شکست دی، تو وہ لوگ فوراً حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے، اور حضرت آسیہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائی۔ لیکن وہ لوگ فرعون کے ظلم سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے ان لوگوں نے اس بات کا کسی سے ذکر نہیں کیا۔ ایک دن حضرت آسیہ اپنی بیٹی کو کنگھی کر رہی تھی اور ان کے منہ سے اللہ کا نام نکل گیا۔ حضرت آسیہ کے منہ سے نکلا الفاظ یہ تھا کہ برباد ہو جو اس اللہ کا انکار کرتا ہے جو میرا فرعون کا اور سب کا رب ہے۔ بیٹی بھی پکی کافر تھی، اس نے اپنے باپ فرعون کو یہ بات بتا دی۔ پھر فرعون نے اپنی بیوی پر طرح طرح کے ظلم کرنا شروع کر دیا۔ حضرت آسیہ کو دھوپ لٹایا جاتا، ان پر سانپ چھوڑ دیے جاتے۔ ظلم کے جواب میں حضرت آسیہ کہتی، میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان رکھتی ہوں۔ فرعون نے ان کے کئی رشتہ داروں کو ذبح کروا دیا، لیکن انہوں نے پھر بھی فرعون کو رب نہیں مانا۔ آخر کار فرعون نے اپنے ہاتھ اور پاؤں میں کیل گاڑ دیے اور ان کے سینے پر بھاری پتھر پٹکتا۔ حضرت آسیہ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اے میرے پروردگار، میرے لیے جنت میں ایک گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے برے عمل سے نجات اور بخشش دلا دے، اور مجھے ظالم قوم سے چھٹکارا دلا دے۔ روایت میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ سب منظر دیکھ رہے تھے اور انہوں نے بھی دعا مانگی کہ اے اللہ، رنج اور درد آسیہ سے دور کر دے اور اسے ظالموں سے نجات دلا دے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے جنہوں نے حضرت آسیہ پر اپنے پروں کا سایہ کیا، پھر انہیں جنت میں محل دکھایا، پھر وہ مسکرائی اور اللہ نے ان کی روح کو اپنی طرف اٹھا لیا۔ حضرت آسیہ کا شمار جنت میں سب سے عظمت رکھنے والی عورتوں میں ہوگا۔ قرآن شریف کے سورہ تحریم میں اللہ تعالیٰ نے اپنے دو مقدس نبیوں حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹیوں کی مثال بیان کی، جو نیک بندوں کی بیویاں ہونے کے باوجود کافر نہیں اور جہنم میں جائے گی، اور ساتھ ہی دو نیک بیویوں کا بھی ذکر کیا جو اپنی امت کی ایمان والی عورتوں کی مثال ہوگی۔ ایک فرعون کی بیوی آسیہ جو فرعون جیسے کافر اور اللہ کے نافرمان کی بیوی ہونے کے باوجود اللہ پر ایمان لائی، اور دوسری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم جب موسیٰ علیہ السلام ایک لمبے جدوجہد کے بعد واپس آئے تو رمض سال انتقال کر چکا تھا اور اس کا بیٹا منفتح شانی فرعون بن چکا تھا، اور وہی منفتح فرعون اپنے لشکر کے ساتھ دریائے نیل میں ڈوب گیا۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ فرعون کی بیوی حضرت آسیہ کا واقعہ پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، اور اسی طرح کی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہماری ویڈیو کو سبسکرائب کر دیجیے۔